सफा मरवा तेरे शायर ने, जिथे मंगिया तेरे कोलों शायर ने, ते मां हाजरा वांगू बेसबरी दियां मेरा फेरियां पान नू जी करदा। तेरे घर दे दुआले नस नस के मेरा फेरियां पान नू जी करदा। जिथे एक नमाज दी लख बनदी, जिथे एक नमाज दी लख बनदी, उथे उमरां नगान नू जी करदा। मरवा पहाड़ी ते दोवें जाने इकट्ठे हो गए ते हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उत्थे ही खलोते रहे ते हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने मिल के टुर गए ते हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने तो जान तो बाद ज़ारो कितार रोण लग पे। अब्दुल रहमान बिन औफ तुहानू बड़ा सिहाबी ने, बड़े सखी ने, उन्होंने बेटे का नाम है अबू सलमा, कुनीयत अबू सलमा है, नाम है अब्दुल्ला बिन अब्दुल रहमान बिन औफ। वो कहने लगे मा युबकी का या अबा अब्दुल रहमान। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जी की गल है, वो तुहानू मिल के गए ने ते तुसीं उची उची रोना शुरू कर दिता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वेखो किड्डे पाक सिहाबी ने, किड्डे नेक सिहाबी ने, किन्ने नबी पाक दी सुन्नत मर मिटन वाले सिहाबी ने। उमरा करके फारग होए ने, सफा भारी ते खलोते सिहाबी मिल के टुर गया ते उची उची रोन लग पे ने। फरमाया मैं रोन इस वास्ते डिया वां, मैनू अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने हदीस सुनाई है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सी बंदा किन्ना भी नेक क्यों ना होवे, इधर वेखियो मतलब यही है बंदे दी दाढ़ी किन्नी लम्मी क्यों ना होवे, टोपी किन्नी उची क्यों ना होवे, मसीत नाल मस्जिद नाल दीन नाल किन्ना भी उहदा गहरा तलक क्यों ना होवे। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस मैनू कह के गया कि नबी पाक ने फरमाया सी कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ने ना बंदे दे दिल दा ऑपरेशन करना है ते जेदे दिल चों राई दे दाने बराबर भी तकबर निकल आया अल्लाह पाक ने उहदे मुंह जहन्नम दा बालन बना देना। मेरे भाईओ मैं तुहानू अल्लाह दा वास्ता दे के कहना, इधर वेखो जे रब ने जवानी दिती है ना बेटा किसी ना ठठा ना करी, किसी दी बरादरी दा मजाक ना उड़ाई, किसी दी धी दा मजाक ना उड़ाई, किसी की गुरबत का मजाक। जे रब ने जवानी दी हो, इज्जत दी हो, सोहनी बरादरी हो, ठाठ बाट ही इधर वे गल्लां करदा फिरना है, रातां जेलां च नहीं गुजरदियां, हस्पतालां च नहीं गुजरदियां, जुबान संभाल के बोलिया कर। आ जेड़ा तू दुदकारदा फिरना है ते आना ना ए मेरा की बिगाड़ सकदा है, जदों रब दी लाठी पैंदी उन्हां ते पुत्तर बंदे दी सुरत नहीं कायम रहिंदी। दौलत का मतलब, उच्ची बरादरी का मतलब, पैसे का मतलब, जवानी का मतलब तकबर नहीं। रसूले पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा है कहंदा ना ओह दफा करो जी 2 टके का बंदा, फरमाया परले दर्जे का मुतकबर आदमी है जेड़ा किसी को 2 टके का बंदा कहंदा है, ओह दफा करो जी, इहदी किहड़ी कोई बरादरी है। हक की गल आ जाए हक नूं नहीं मनदा, हक की गल ठुकरा देंदा है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने ना अपने बेटे नूं अपने कोल बाया ते आख्या पुत्र 2 काम ना करी तबाह हो जाएगा। पूछया अब्बा जी केड़ा काम? और कन खोलियो पिंड वालियो। फरमाया एक मेरे पुत्र शिरक ना करी, दूसरा मेरा पुत्र तकबर ना करी। जिहड़ा शिरक तो बच गया, तकबर तो बच गया, अल्लाह बगैर हिसाब दे जन्नत दा मेहमान बना देगा। मेरे प्यारे भाईओ हजरत लुकमान अपने पुत्र नूं लैके बैठे ने। हाजी साहब इधर वेखो, तुसीं भी कदी पुत्रा नूं लैके बैठे हो घर अंदर, फरमान लगे वला तो सैर खद्दा का लिन्नास वला तमशे फिल अर्दि मरहा। ओ पुत्रा सोहने घर च रब ने तेनू पैदा किया है ते गल सुनो मेरे पुत्रा, माड़ियां बंदियां नूं वेख के अपने मत्थे ते वट ना पाई, माड़ियां नूं वेख के अपने मत्थे वट ना पाई ते वला तमशे फिल अर्दि मरहा। जे थोड़ी जी जवानी जोरी ते आकड़ आकड़ के अड्डी चुक के ना टुरी। इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फखूर। जिस बंदे दे अंदर गुरूर है, घमंड है, तकबर है, अल्लाह पाक उहदे अल वेखना पसंद नहीं करदे। और गल सुनो, तुसीं समझदे हो कि बंदा करोड़ापति होवे तां ही मुतकबर हुंदा है। हज़रत साहब मैं एक हदीस सुनाना तुहानूं पिंड अंदर भी क्योर करियो। नबी पाक ने फरमाया आइलुन मुस्तकबिरुन, उस मुतकबर वाल अल्लाह ने वेखना भी नहीं, उन्होंने गुनाहां तो साफ भी नहीं करना ते अल्लाह पाक ने उन्होंने दर्दनाक अजाब देना है कि जेदे पल्ले टका करतूत भी नहीं सी ते फिर भी तकबर दा भरिया। ना इहदे को इख्तियार है, इधर वेखो, ना इहदे को टका है, ना इहदे को कोई पोस्ट है, डबलिंग बंद करो, ना इहदे को ओहदा है, लेकिन मूड दा भरिया, तकबर दा भरिया, घमंड दा भरिया, भरिया पीता।
فرمایا جس بندے دے پلے کرتوت بھی کوئی نہیں، او دی حیثیت بھی کوئی نہیں، پھر بھی تکبر کردا پھردا ہے، اللہ پاک نے اس گندے بندے نو گناہاں تو قیامت تل دن پاک ہی نہیں کرنا۔ لو جی میرے پیارے بھائیو، میری پہلی گل مکمل ہو گئی جی، ہن میں وظیفے وال آن لگا۔ جننے بندے ماشاءاللہ بیٹھے ہو نا، سونی جی آمین کہو۔ اللہ تیری مہربانی جے ساڈیاں راتاں جیلاں چ نہیں گزردیاں، ہسپتالاں چ نہیں گزردیاں۔ او حاجی صاحب بڑے بڑے نیک لوگ جے، کسے دے پیٹ دا آپریشن جے، کسے دے دماغ دا آپریشن جے، کسے دی لت دا آپریشن جے راتاں جیلاں چ نہیں گزردیاں، ہسپتالاں چ نہیں گزردیاں، اوے بڈھے باپ دے قدماں چ بیاہ کر، بڈھی ماں دے قدماں چ بیاہ کر۔ ادھر ویکھ، جڑے تیرے پنڈ دے ماڑے لوگ نے نا، انہاں نوں منسٹر سمجھیا کر۔ تہاڈے جو کوئی بندہ کھڑا کے مینوں کہے نا مولانا انیاں کتاباں لکھیاں جے، راز دی گل سمجھ آئے تے بھاویں سارے سبحان اللہ کیوں نا، اگر وہ ماڑا ہے نا انہوں منسٹر نالوں بہتی عزت دیا کر۔ اللہ دی قسمیں تیرے پڑھولے چو برکت والے دانے کدی بھی نہیں مکن لگے۔ دیندار بندے دا حیا کرو اللہ دی رضا دی خاطر، تکبر تو بچو، گمنڈ تو بچو، غرور تو بچو۔ اے جڑی میں آیت پڑھی ہے تواڈے سامنے سورہ قصص ہے، اللہ نے کی فرمایا ہے کہ دار آخرت اور جنت خاص طور تے اسی انہاں لوگاں نو دینا ہے، لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا۔ او نہیں سن چاہندے کہ اسی تکبر کریے تے غرور کریے۔ اللہ فرماندے نے او لوگ نے جنہاں نو میں جنت دینی ہے، جملہ دے چلنا، فرمایا میں انہاں دے دن پھیرے سن تے انہاں دے دماغ نہیں سن پھرے۔ حضرت جی لوگاں دے دن کی پھردے نے، دماغ پھر جاندے نے، زباناں پھر جاندیاں نے۔ جننے مشٹنڈے، بد زبان، جگت باز، برادریاں دے تانے دین والے، لوگاں دیاں خوشیاں چھینن والے اور لوگاں دیاں غربتاں دا مذاق اڑا، کادا نشہ ہے؟ دولت دا نشہ ہے، گمانڈے۔ سینہ تان کے آکڑ دے نال ٹرنا کیتا جوانی دے نشے خراب تینوں، تیری جوانی آرام نہ لین دین دی، بھلیا قبر دا سخت عذاب تینوں، من ربو کا کہنگے تینوں مار گرزاں، اگوں آمنا نہیں جواب تینوں، تیرا کمایا مال تھے رہ جانا، جدوں وجیا اجل دا تیر تینوں، نہلا کے کفن پھر دے دینا۔ توجہ کریں، نہلا کے کفن پھر دے دینا، ہتھیں ٹورن گے ماں پیو ویر تینوں، اج بندگی رب دی کر بندے، اج بندگی رب دی کر بندے، زندگی دیتی رب قدیر تینوں۔ اور بیٹا جے جوانی ملی ہو تے رب اگے چک جا، بیٹا جے دولت ملی ہو تے رب اگے چک جا، جے ذہانت ملی ہو تے رب اگے چک جا، اور بیٹا جے سونا ٹھاٹ باٹ والا گھر کاروبار ملے تے رب اگے چک جا۔ انہاں ماڑیاں دا بھائی وال بن جا، تے جے اللہ عزت دوے تے تکبر نہ کریا کر، اللہ صحت دوے تے تکبر نہ کریا کر، اچھی برادری دوے تے تکبر نہ کریا کر۔ ہن تواڈے جو کوئی بندہ جے کھڑا ہو کے کہے کہ مولوی صاحب پھر کرنا کی ہے؟ سنو میں کرنا کی ہے دس کے تے وظیفہ بیان کر کے دعا کرنا ہے۔ بیٹا جی اللہ شان دوے، بیٹا جی اللہ علم دوے، بیٹا جی اللہ شان و شوکت نہ نوازے تے پتہ کی کرنا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نو اللہ نے حکومت عطا فرمائی ہے، بادشاہت عطا فرمائی ہے۔ ادھر ویکھیو پرندیاں دیاں بولیاں جان دے نے، اے طیور دیاں بولیاں جان دے نے۔ ایک دن حضرت سلیمان اپنی قوم نو واز پہ کر دے نے، تے واز کردیاں پتہ کی کہن لگے، فرمایا یا ایھا الناس علمنا منطق الطیر وأوتینا من کل شیء ان ھذا لہو الفضل المبین۔ اور ترجمہ سنو اے فتح پور والےو، میں تہاڈا سینہ ٹھارا۔ حضرت سلیمان آندے نے اوے سانو اللہ نے حکومت بھی دتی ہے، بادشاہت بھی دتی ہے، نبوت بھی دتی ہے، اللہ نے ہر نعمت عطا کیتی ہے۔ اسی پرندیاں دیاں بولیاں بھی جاننے ہاں۔ حضرت فرمان لگے میری ذہانت دا نتیجہ نہیں، میری گدی دا نتیجہ نہیں، میری انگوٹھی دا نتیجہ نہیں، میرے علم دا نتیجہ نہیں، اے جو کچھ پہ ویندے ہو ان ھذا لہو الفضل المبین۔
یہ صرف اللہ دا فضل ہے. گڈی ویرنا کیا کر اللہ دا فضل ہے. موٹر سائیکل ویرنا کیا کر اللہ دا فضل ہے. صحت ویرنا کیا کر اللہ دا فضل ہے. ڈگری ویرنا کیا کر اللہ دا فضل ہے. حضرت فرماتے ہیں الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین. اچھا ملکہ بلقیس دا تخت جدو حضرت دے سامنے آیا نا، اے تینوں اللہ تھوڑے جے پیسے دوے دے تیرا دماغ پھر جاندہ ہے. ایس ٹھیری تے چکنا ہے، ایس بابے اگے ڈگنا ہے، چھلے پائی پھرنا ہے، کڑے پائی پھرنا ہے، دھاگے پائی پھرنا ہے. اور تیرے دن کی پھرے نے گندہ مشرک ہو گئے ہیں. تیرے دن کی پھرے نے اکڑ والے بول بولنا ہے. ایتھے حضرت سلیمان نو اللہ نے اتنا شان دیتا ہے. ایک صحابی انہاں کو انہاں دا ملکہ بلقیس دا تخت لے کے آ گیا. اور دوستو جو تخت ویکھیا نا تے حضرت نے جڑا جملہ بولیا ہے، بیٹا میرا دل کردہ میں تیرے متھے تے لکھ دیاں، میرا دل کردہ تویز بنا کے تیرے گلے اندر پا دیاں. حضرت نے پتہ کی فرمایا، اینج ملکہ بلقیس دا تخت سامنے آ گیا ہے تے حضرت فرمان لگے ہاذا من فضل ربی، اے صرف میرے رب دا میرے تے فضل ہے. رب اگے سجدے پہ پہ کے یار مینوں زیادہ مسئلے نہیں آندے تے زیادہ گلاں نہیں آندیاں. انی گل کرانگا جے جوانی ہوں صحت ہی تے لمے لمے سجدے کر لے، جے صحت ہی تے لمے لمے رکوع کر لے. ادھر ویکھ اے باوضو آ کر تے قرآن دیاں سورتاں یاد کر لے. رب اگے سجدے پہ پہ کے الحمدللہ کہہ کے کر صفت ثنائی اللہ دی، کر شکر ادائی اللہ دی. او من مرضی دا مالک جے، او ہر ایک شے دا خالق جے، او ہر ایک شے دا رازق جے. اے کل خدائی اللہ دی، کر صفت ثنائی اللہ دی، کر شکر ادائی اللہ دی. ہن ذرا محبت نو سبحان اللہ کیوں پھر میں اگلی گل کرنا. کیا خوب بناندا شکلاں جے، کوئی مار نہیں سکدا نکلاں جے. او دماغ چ پاندا عقلاں جے. ہے کل شہنشائی اللہ دی، کر صفت ثنائی اللہ دی، کر شکر ادائی اللہ دی. کئی جھوٹیاں گلاں کردے نے جی بابے بھی چوڑیاں پردے نے. آندے ساڈے ڈبے بیڑے تردے نے، کیویں قدر پلائی اللہ دی، کر صفت ثنائی اللہ دی، کر شکر ادائی اللہ دی. آؤ جڑا میں آخر تے پیغام دینا چاہنا، توجہ تے محبت دے نال سنیا جے. جوانی وینا تے اے جملہ بولیا کر، پتر وینا تے اے جملہ بولیا. ادھر ویکھ جے گھر بار وینا تے اے جملہ بولیا کر. اے رحمت ذل جلال میاں، میرا کوئی کمال نہیں، میری کوئی محنت نہیں، میری کوئی ذہانت نہیں. ادھر ویکھ اپنا پلہ جھاڑ کے کیا کر اللہ میری کوئی چلاکی نہیں. اور جملہ سنیو، اللہ میں تے پٹھیاں دے قابل بھی نہیں سا، تیری مہربانی ہوں چار دیواری دے دیتی ہو، تیری مہربانی ہوں تیہاں دا باپ بنا دیتا ہی، تیری مہربانی ہوں اللہ منو ازمیشاں تو بچا دیتا ہی. اے رحمت ذل جلال میاں، دتی عقل تے سوچ خیال میاں. اچھی بولو نہیں ساڈا کوئی کمال میاں. اے رحمت پائی اللہ دی، کر صفت ثنائی اللہ دی، کر شکر ادائی اللہ دی. اللہ جے عزت دوے گل سن، جنہ اللہ اچا رتبہ دوے نا انہیں آجی والے بول بولیا کر، انہیں سر سٹ کے ٹریا کر. اور بیٹا انہیں غریباں دا بھائی وال بڑھیا کر. ایک دو گلاں سنو پھر میں وظیفہ بیان کر دیا. حضرت یوسف علیہ السلام نو پراواں نے کھو دے اندر سٹ دیتا ہے. بھاجی بازاراں چ وکدے رہے نے. اج مصر دا تخت ملیا ہے تے میرے یوسف تو ویکھ لو اللہ نے کنی عاجزی انکساری دیتی ہے. بھراواں نوں تانے نہیں مارے، بھراواں نوں ذلیل نہیں کیتا. حضرت میں بڑے بڑے دین دے ٹھیکیداراں نوں ویکھیا ہے، انہاں کہیا 4 پیسے آ لین دے، دس دیاں گے شریکے نوں مت، دن پھر لین دے، نبڑ لان گے تے چن چن کے بدلا لواں گے. اج حضرت یوسف تخت تے بیٹھے نے تے بھراواں نوں کھجل نہیں کیتا، ذلیل نہیں کیتا. بھرا کہن لگے یار تینوں تے کھوج سٹیا سی، ایتھے کیویں آ گئے ہیں؟ ہن بھاویں سبحان اللہ کیوں پہلے قرآن سنیو، اے تخت تے کیویں آ گئے ہیں؟ حضرت یوسف نے کی فرمایا ہے، قد من اللہ علینا. ہن کہنا ہے تسی سبحان اللہ، پہلے ترجمہ سنیو. حضرت یوسف نے آکھیا پراوو تسی تے اپنا کم کر کے مینوں
खूह अंदर सुट दिता सी। अज मेरे अल्लाह ने मेरे ते एहसान करके मेरे दिन फेर के मैनू मिस्र दा तख्त अता कर दिता है। इन्नहु मन यत्तक़ि व यस्बिर, मेरा जुमला कापी ते लिख लियो। गुरबत दे दिनां अंदर, माड़े दिनां अंदर सबर करियो, गद्दारी ना करियो, रब ना बेवफाई ना करियो, दर दर ते जाके दुर दुर ना करवायो, सबर करियो, तकवा इख्तियार करियो। फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन। खूह विचों कढ़ के तू तख्त ते बिठाया सी, हथी जिन्नू सुटिया सी, सकिया भरावां ने अल्लाह तेरे नाम विच शिफावां ही शिफावां ने, तेरा नाम लिया ठल जांदियां बलावां ने। कोई पूछे ना की हाल है, इधर वेख, कोई पूछे ना कैसे मामलात गुजर रहे ने, तू क्या कर अल्हम्दुलिल्लाह माशा अल्लाह फजलुल्लाह रहमतुल्लाह। भाजी अल्लाह दियां रहमतां ही बड़ियां ने, अल्लाह दे फजल ही बड़े ने, अल्लाह दे करम ही बड़े ने, अल्लाह ने नवाजिया ही बड़ा है। मैं ते पट्ठियों दे काबिल नहीं सा, मेरे अल्लाह ने मैनू नमाजी बना दिता है। मेरे चुल्हे च इज्जत दी अग बलदी है ते इज्जत दी रोटी पकदी है। लो जी मैं सोहनी जी दुआ करना, जरा मुहब्बत ना आमीन आखिया जे। अल्लाह जेड़े रोजगार लो परेशान ने ना, अल्लाह उन्होंने इज्जत वाला रोजगार अता फरमा। अल्लाह जिन्हों ने हज नहीं ना किया, दुआ मैं करना सोनी दी आमीन किया जे। अल्लाह इन्ना क रिज़्क़ हलाल दे दे, अल्लाह अपनी मां नू हज कराम दी तौफीक अता फरमा। सारे नहीं बोले अल्लाह अपने बाप नू हज कराम दी तौफीक अता फरमा। यार अल्लाह पोस्ट दवे, अल्लाह इज्जत दवे। और बेटा अल्लाह जिमीदार बनाए, जगीरदार बनाए, और तेनू अल्लाह करोड़ां दा लखां दा बैंक बैलेंस अता करे। आज दी इनकसारी ये वे, किसी नू साइकिल लैके दे सकना लै दे, किसी नू मोटरसाइकिल लैके दे सकना लै दे। और यार जे कुछ नहीं ना लैके दे सकदा ते किसी दे कलेजे अग ना लाया कर। बेटा किसी नू बरादरी दे ताने नहीं दई दे, बेटे किसी नू गुरबत दे ताने नहीं दई दे। तेरी मजलिस के अंदर कोई बंदा अपने आप को हकीर ना समझे, जुमला दे चला मुहब्बत ना सुभान अल्लाह कहीं। अल्लाह फरमांदे ने बंदिया जिदों तू मेरे डिगिया बंदियां नू चुकना है ना, तेरे रब होने की कसम है तेरे ते कदी जवाल नहीं आ सकता। बड़े बड़े फिरौन मेरे रब ने डबो दिते, बड़े बड़े नमरूद मेरे रब ने डबो दिते। और उर्दू का शायर आंदा है ना, हुबाबे बहर को देखो ये कैसे सर उठाता है। कई लोगों को पता नहीं हुबाबे बहर का की माना है। हुबाबे बहर का माना है पानी का बुलबुला। वो आंदा है हुबाबे बहर को देखो ये कैसे सर उठाता है। देखो पानी का बुलबुला किवें ता आउंदा है। हुबाबे बहर को देखो ये कैसे सर उठाता है। तकब्बुर वो बुरी शय है जो फौरन टूट जाता है। हजरत यूसुफ ने फरमाया अल्लाह ने मेरे ते फजल कर। अच्छा चलो आखिरी दो गल्लां करके फिर वजीफा दसना। एक बड़ा वड्डा बादशाह ते ओदा नाम है जुल्करनैन। ए कुरान मेरे सीने नाल तुसीं सूरह काफ पढ़दे हो ना, जुमे वाले दिन हजरत जी उन्हां दा वाकिया बयान कीता। इन्हां ने सारे मुल्क ही फतह कर लै। फतह करदे करदे एक इलाके च टुर गए। लोगों ने आख्या जुल्करनैन ए फलां बरादरी ना बड़ी सानू तंग कर दी है, यार तेरी मेहरबानी साड़ी जान छड़ा, इन्हां साडा जीना हराम कीता है। और वीरिया माड़ियां दे कम आया कर, तेरी वजह तो किसी माड़े नू अमन मिल जाए, किसी यतीम बच्ची नू अमन मिल जाए, किसी बेवा औरत नू अमन मिल जाए, हो सकता है तेरी बख्शी का यही जरिया बन जाए। सोहनी जी आमीन कहो। अल्लाह माड़ियां दे कम आउण दी तौफीक दा फरमा। भाजी जेड़ा बंदा तकब्बर दा मारा जुमले बोलदा ना, मैनू की लगे। ए कुरान मेरे हाथ अंदर जे गैब चो आवाज आउंदी है ते जा दफा हो जा, फिर मैनू की लगे। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, तेरियां टक्करां दी रब नू लोड़ नहीं। बड़े बड़े अबू लाभ आए, बड़े बड़े अबू जाल आए, अल्लाह पाक ने लम्हा भर दे अंदर इबरत दा निशान बना दिता। और मेरे वीर गरीबां दे काम आ कहन लगे जुल्करनैन ए बरादरी बड़ी तंग कर दी है, तेरी मेहरबानी इन्हां को जान छड़ा। हजरत फरमान लगे तांबा पिघला के ले आओ। आ गया। आ तर्जमा पिया करना चूंकि वक्त इजाजत नहीं दे रहा। लोहे दियां प्लेटां आ गई, स्लेटां आ गई। हजरत एडी वड्डी दीवार हजरत जुल्करनैन ने खड़ी कर दी कि रब दी जमीन ते अज तो पहले इहो जी दीवार कदी बनी नहीं। जो वड्डी सारी दीवार बन गई ना, लोगों आख्या जुल्करनैन बड़ा करनी वाला है, धरनी वाला है। वाह वही वाह। और लोग फूका मार दे जे, लोग झूठियां तरीफां करके तुहाडे अंदर तकब्बर दा चंगारी सुट दे जे। लोगों दीयां तरीफां च पागल नहीं होना। हजरत नूं उन्होंने बड़ा पंप किया, बड़ियां तरीफां कीतियां। सीने ठंड पाओ, फिर मैं वजीफा सुना के दुआ करा। जुल्करनैन ने पता की आख्या, मेरियां तरीफां ना करो, इन्नियां फूका ना मारो। ए जिहड़ी दीवार बन गई है ना,
हाज़ा रहमतुम मिर रब्बी। अल्लाह फरमा दे, अल्लाह साढ़े सारे ते अपनी रहमत नाल राजी होकर जिंदगी भर दे गुनाह मुआफ फरमा दे। हजरत ने फरमाया हाज़ा रहमतुम मिर रब्बी, ये मेरे रब दी रहमत है। फ़इज़ा जाअ वादु रब्बी जअलहु दक्का व काना वादु रब्बी हक्का। जदों अल्लाह दा अमर आ गया ते अल्लाह ने इन्हां नूं रेज़ा रेज़ा कर देना है ते मेरे अल्लाह दे वादे बरहक ने। बस यार आओ हुण मैं वजीफा बयान करां। अल्लाह इज्जत दवे, शाम दवे, मुकाम दवे। यार मैं तुहानूं वैसे एक सच्ची गल दसां, मैं 24 घंटे इस शुक्र तो ही बाहर नहीं निकलता। मैं आना अल्लाह तेरी मेहरबानी तो हस्पतालों तो बचाया, अल्लाह तेरी मेहरबानी तो जेलों तो बचाया। भाजी किन्ने बंदे ने अल्लाह जानता है लत्तां नूं पलस्तर बजे ने। और बेटा सेठ छोटी नेमत है, धियां छोटी नेमत ने, पुत्र छोटी नेमत ने, चार दीवारी छोटी नेमत है। अल्लाह दिन फेरे ते दिमाग नहीं फिरना चाहिए। मुहब्बत वंडो, प्यार वंडो, लोगों लिए आसानियां करो। हुण सुनो मैं आखिर ते वजीफा सुना के फिर दुआ करा। फरमाया तिलका दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदून उलुव्वन फिल अर्दि वला फसादा वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। असी जन्नत उन्होंने ही देनी है जिहड़ा दुनिया ते तकबर नहीं सी करदा, गुरूर नहीं सी करदा। अल्लाह पाक फरमांदे ने बंदिया मैं ते तैनूं थोड़ा जिहा दे के चेक करना किते औकात ते नहीं भुल गया। दुनिया ते साबित कर मैं जन्नत दे रहण दे काबिल हां। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ना इंज हदीस पढ़ा रहे सन। जिवें तुसीं बैठे हो ना, पढ़ांदियां पढ़ांदियां रो पै ते आंसू लड़ियां बन बन के बिखर रहे ने। ते एक शिगिर्द कहने लगा मायूब की का या अबा हुरैरा, उस्ताद जी अज इन्ना रोए हो, की होया? उस्ताद जी कहने लगे पुत्र बस अज अचानक मैनू मेरी औकात याद आ गई है, माजी मैनू याद आ गया। हजरत जी की औकात याद आई है? यार मैं एक गुलाम, एक औरत का गुलाम सा, एडा माड़ा सा, उहदे दस्तरखान चो जिहड़े लुकमे मिलते सन ना, मैं अबू हुरैरा वो लुकमे खा खा के गुजारे करदा सा। ते अज वेखो किन्नी ठाट बाट है, हज़ारां की तादाद अंदर बैठे हो। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअल दीन क़िवामा व जअल अबा हुरैरा इमामा। अखां जो शुक्र दे आंसू आ गए ने। अल्लाह तेरी मेहरबानी अबू हुरैरा वर्गे गुलाम नूं अपने नबी दा दीन दे के अज नबी पाक दी हदीस दा इमाम बना दिता ही। मेरे प्यारे भाईओ जे चाहते हो ना कि शैतान कदी भी कामयाब ना होवे, एक वजीफा ज्यादा नहीं, ये बड़ी कसरत ना पढ़ना है, मुहब्बत ना पढ़ना है, शौक ना पढ़ना है, तवज्जो ना पढ़ना है, चलदियां फिरदियां पढ़ना है। नबी पाक ने फरमाया जन्नत के खजानियां चो एक खजाना है, अरश के खजानियां चो एक खजाना है। लो जी मैं वजीफा दसना, सोहनी जी सुभान अल्लाह के हो। वजीफे का नाम है वे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह ये सारियां ताकतां तेरियां ने, अल्लाह सारियां तौफीकां तेरियां ने, अल्लाह सारे फजल तेरे ने। ला हौला दा माना अल्लाह मैं ते हिल भी नहीं सकदा, इधर वेखो पिंड वालिओ, वला कुव्वता मैं ते किसी शै नूं फड़ भी नहीं सकदा। भाजी मैं एक नौजवान नूं वेखिया, हट्टा कट्टा नौजवान, अल्लाह जानदा जे फालज होया ते ओहदे कोल गिलास भी नहीं अज फड़िया जांदा ते मेरियां अखां आंसूआं नाल भिज गईयां। ऐ वक्त भी आउंदा है। बर्रे सगीर पाको इंदा बड़ा वड्डा पहलवान गुजरिया, गामा पहलवान, अल्लाह जानदा गामा पहलवान। हाजी साहब इन्ना जोर सी इस पहलवान अंदर, दीवार नूं धक्का दिंदा सी, दीवार भी हिल जांदी सी। लेकिन मौत दा टाइम आया ते इंज ना नक ते मक्खी बह जांदी सी। किसी ने आख्या गामिया नक तो मक्खी उठा ला, वो कहन लगा उंगल ही नहीं हिलदी, दसो अपने नक तो मक्खी किवें उठावां। और बेटा ये घड़ियां आ जानियां ने, जोर दे दिनां च रब अगे डिग। मैं फैसलाबादों अज तुहानूं इन्नी गल दसण आया, सुभान रब्बी अल आला 3 वारी पढ़दे हो ना, और 30 वारी पढ़िया करो, और 300 वारी पढ़िया करो। ओए रोन नहीं ना आंदा ते सजदे पै के सुभान रब्बी अल आला पढ़दे पढ़दे रोन वाला मूँह ही बना लिया करो। सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला, इहदा माना की है? माना मैं करना। सोहनी जी सुभान अल्लाह कवियो फिर दुआ करा। सुभान रब्बी अल आला दा मान है, अस्तगफिरुल्लाह दा मान है अल्लाह मेरे जिहा गंदा कोई नहीं, ते सुभान रब्बी अल आला दा मान है अल्लाह तेरे जिहा चंगा कोई नहीं। अल्लाह मैं सिर दे वालों तो लैके पैरों के नौहां तक अल्लाह गुनाहां च डुबिया, तेरी मेहरबानी पर्दा पाया ही, ते सोहना पर्दा पाया ही। अल्लाह तेरी मेहरबानी जे नेमतां दित्तियां ही ते छट्टे ही पा दिते ही। लोगो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़दे रहा करो। आई साहब मेरे अल वेखियो, तुहाडी वजह तो
ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਵੱਡਾ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲਿਓ। ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸਾ ਪਿਆ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ, ਅੱਛੇ ਕੰਮ ਕਰ ਕਰਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੰਨਤ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਕੱਬਰ ਦਾ ਬੋਲ ਐਸਾ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਬੈਗ ਗੇਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ 70 ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਹੰਨਮ ਦੀਆਂ ਖਾਈਆਂ 'ਚ ਡਿੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਨਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੋਚ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚ ਨਸੀਬ ਸਾਡੇ, ਉਹੀ ਤੂੰ ਲੈਣਾ, ਉਹੀ ਮੈਂ ਲੈਣਾ। ਮੇਰੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਆਕੜਾਂ ਕਿਸ ਕਰੇ, ਤੂੰ ਵੀ ਟਹਿ ਪੈਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਟਹਿ ਪੈਣਾ। ਸੱਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਬੁਕਲਾ ਮਾਰ ਟੁਰਨਾ, ਨਾ ਕੁਝ ਤੂੰ ਲੈਣਾ ਨਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਲੈਣਾ। ਜੋ ਗੁਜ਼ਰੇਗੀ ਸੋ ਜਾਨ ਆਪਣੀ ਤੇ, ਉਹੀ ਤੂੰ ਸਹਿਣਾ ਉਹੀ ਮੈਂ ਸਹਿਣਾ। ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਫਤਿਹਪੁਰੀਆ ਕੀ ਝਗੜਾ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੀ ਜ਼ਰਾ, ਨਾ ਤੂੰ ਰਹਿਣਾ ਨਾ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉੱਠ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜਨਾਜ਼ਾ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਕਹਿਣ ਯਾਰ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਕਵੇ ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ 'ਚ ਅੱਗ ਬਲਦੀ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਡਿੱਗਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਵਕਤ ਆਇਆ ਸੀ। ਤੇ ਲੋਗੋ ਬੇਲੌਸ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ, ਕੰਮੀ ਬਣ ਜਾਓ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਖਲਕੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੰਮੀ ਬਣ ਜਾਓ, ਕੰਮ ਕਰੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ। इंशाअल्लाह जिन्ना खलके खुदा दे कम आओगे, तकब्बुर दी लानत तो बचोगे, रब तुहानू उन्नी बुलंदी अता फरमाएगा। इत्थों मैं गल शुरू की सी, इत्थे हुण मैं मुका देना। सोहनी जी आमीन कहो। अल्लाह उन्नी देर तक मौत ना देई जिन्नी देर तक असी तेरे काबे ना चिमड़ के तेरे को रज रज के माफियां ना मंग लईए। अल्लाह मौत तो पहले बैतुल्लाह दे हज नसीब फरमा, अल्लाह उमरे नसीब फरमा,